अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज यहाँ बर्फ़ पर चलते चलते कुछ मीठी मीठी बातें शुरू करते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी मोटिवेशनल भी होंगी। मैं बहुत ज़्यादा मैच्योर तो नहीं हूँ, ना ही बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी की बातें यहाँ पे करूँगी। और अगर आप कभी कभार किसी बात पर रूठ जाते हैं या आपको कोई बात दुखी कर जाती है या आपके मुंह से कोई बात ऐसी निकल जाती है जो अगले को हर्ट कर जाती है, तो फिर आप भी मेरी तरह एक नॉर्मल इंसान ही हैं। बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी को खुद पे हावी भी नहीं होने देना चाहिए, खुद को एक नॉर्मल इंसान की तरह ही पोज करें। और मैं अपनी लाइफ में आने वाली डिफ़िकल्टीज़ को कैसे डील करती हूँ या मैं खुद को कैसे पॉजिटिव रखती हूँ, आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पर अगर आपको वीडियो का टॉपिक अच्छा लगा तो वीडियो को अभी से लाइक कर दें, और चैनल पर नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मुझे अच्छा सा पॉजिटिव फीडबैक दीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियो से कुछ अच्छा पॉजिटिव सीखने को मिले तो। और यहाँ पर सबसे पहले मैं एक बात आपके साथ शेयर कर दूँ जिससे मैंने बहुत कुछ सीखा। वो ये कि अपनी ज़िंदगी के बड़े बड़े दुख या गम, जो भी आप कहते हैं आपकी ज़िंदगी में बड़े बड़े दुख आए, गम आए, उन बड़े बड़े दुखों और गमों को छोटी छोटी बातों पे आकर ख़त्म करना सीखें और अपनी ज़िंदगी की छोटी छोटी चीज़ों में से अपनी बड़ी बड़ी खुशियाँ तलाश कीजिए। और यहाँ पर एक और बात ज़रूर कहना चाहूँगी, क्योंकि जब ये बात कह देंगे ना उसके बाद आपको अच्छी चीज़ों की या खुशी और गम की समझ आएगी कि दुनिया में जितने भी लोग हैं, दो किस्म के लेवल हैं, अपर लेवल है या मिडिल लेवल के लोग हैं। मिडिल क्लास कह लें या अपर क्लास कह लें, दोनों टाइप्स के लोग जो हैं इनकी ज़िंदगी में गमों की, दुखों की कमी कोई नहीं है। खुशियाँ भी हैं ज़िंदगी में और गम भी हैं। ये नहीं है कि उनके पास बहुत दौलत है तो उनके पास कोई गम हो ही नहीं सकता, उनके पास हर चीज़ का सॉल्यूशन है। आप देखेंगे कि उनके पास इस टाइप के या इस कदर बड़े गम होंगे कि जिनको उनकी दौलत भी कम नहीं कर सकेगी। इस तरह की खुदा न खास्ता कोई बीमारी होगी कि दौलत से भी वो इलाज नहीं करवा सकेंगे। खुदा न खास्ता, अल्लाह किसी को बीमार ना करे, अल्लाह हर किसी को अपनी अपनी जगह पे खुश रखे। मगर ये आपकी सेंस में होना चाहिए कि सिर्फ मैं अकेला नहीं हूँ कि मेरे साथ ये हो गया वो हो गया। मेरी से भी बहुत बड़े लोग हैं जिनके साथ बहुत कुछ बड़ा हो चुका है। और जब आप गौर करेंगे ना, आपको इल्म हो जाएगा कि वाकई ऐसा है। अपने इर्द गिर्द जायज़ा लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि सब लोग मेरी तरह की ही ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बस कुछ लोग कामयाब हो जाते हैं, वो इस तरह के वो उनको हुनर आ जाता है ज़िंदगी गुजारने का। इन चीज़ों को डील करते करते उनको तरीका आ जाता है कि ज़िंदगी गुजारनी कैसे है, इन चीज़ों को साथ लेकर भी। और सबसे बढ़कर ये कि इन चीज़ों को, जो भी आपके साथ हुआ या कुछ भी हुआ, ज़िंदगी के हालात कैसे भी रहे, लोगों के रवैये कैसे भी रहे, आप अल्लाह की रज़ा के लिए उनको माफ़ करके एक दफ़ा अपना दिल साफ़ करके देखें। आपके दिल में अल्लाह का बसेरा हो जाएगा, उसके ज़िक्र का बसेरा हो जाएगा। और आपको ये लोगों के रवैये बहुत छोटी सी मामूली सी चीज़ें लगने लगेंगी जब आप देखेंगे ना कि आपने अल्लाह की सिफ़त अपना कर, माफ़ कर देने की सिफ़त अपना कर, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़त को अपना कर अपने अल्लाह को कितनी खुशी दी है, आपने उसकी सिफ़त अपनाई है माफ़ कर देने वाली। तो आप वो लोगों की चीज़ें जो बहुत पीछे रह जाएंगी, आपको अल्लाह के बसेरे अपने दिल में महसूस होंगे। आपको लगेगा आप बहुत कोई अजीम, तब आप बनते हैं कि आपकी कोई शख्सियत में कोई अजीम होने वाली कोई बात है कि आपने अल्लाह को पा लिया है, उन लोगों को माफ़ करके भुला के। हाँ, ये और बात है कि कुछ लोग कहते हैं कि हमारे दिल से वो मामले हम भूलते नहीं हैं। ना भुलाएं, कोई बात नहीं, क्योंकि एक मेमोरी के कोई स्टेटस भी होता है ना मेमोरी का, कि आपकी चीज़ें दिमाग से नहीं निकलती। आप ना भुलाएं, ज़ाहिर है, लेकिन उनको इस तरह याद रखें कि उनसे आपने कुछ सीखा है। आपने लोगों के रवैये जो देखे ना, तो आपने उनसे कुछ सीख लिया। वक्त से पहले आपने बहुत कुछ सीख लिया। दोबारा आप ट्रस्ट करेंगे ना तो ऐसे लोगों पे नहीं करेंगे, आप समझदारी से काम लेंगे। और यहाँ पर आकर मैं आपको बताती हूँ कि मैं कैसे डील करती हूँ। हर हाउसवाइफ को ये पता होना चाहिए कि उसने अपने दिमाग को और जिस्म को सेहतमंद रखने के लिए किस तरह डील करना है इस तरह के मामलात से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कि आप ख़ुद को बेनियाज कर दें लोगों के तरीक़ों से, रवैयों से, हर किस्म की चीज़ों से, हर किस्म की प्लानिंग से ख़ुद को बेनियाज कर लें कि आपको कोई लेना देना नहीं है। कोई कुछ भी कह रहा है, कोई कुछ भी कर रहा है, चाहे वो आपके बारे में बातें कर रहा है, आप ख़ुद को बेनियाज कर लें कि मुझे कोई सरोकार नहीं है। खुद पे ध्यान देना शुरू करें, अपने आप को खुश रखना सीखें, क्योंकि ऐसा कोई भी बंदा नहीं है जो सारी दुनिया को खुश कर सके। और अगर आप कर भी सकें वो इस तरह से कि पहले आप अपने आप को खुश करें। अगर घर के जो चंद अफराद हैं ना जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं, आपकी औलाद है, आपका मियाँ है या आपके घर वाले हैं, उनको अगर आप अपना खुश रखना चाहते हैं तो वो पहले आपकी खुशी होगी,
آپ کی زندگی میں آپ خوش ہوں گے تو آپ ان کو خوش رکھ سکیں گے. اور دوسری دنیا کو ایک سائڈ پہ کر دیں. ان کے ساتھ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ قطع تعلقی والے معاملے رکھیں، بالکل نہیں. ایسا ہمارا دین بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ ان کے ساتھ سلام دعا رکھیں، لیکن جو ہرٹ کر چکے ہیں آپ کو ان کے ساتھ بس دنیا داری والی سلام دعا رکھیں، تاکہ وہ دوبارہ آپ کو تکلیف دینے کا آپ ان کو موقع ہی نہ دے سکیں. ٹھیک ہے. اور یہاں پر یہ چیزیں ڈیل کرتے ہوئے آپ کو کافی مشکل ہوگی، تو یہاں پر سب سے بیسٹ سلیوشن جو میں آپ کو دوں گی کہ اپنی زندگی کا کوئی نہ کوئی ایک مقصد بنا لیں جس میں آپ کی ساری توجہ، آپ کا سارا فوکس اس طرف ہو جائے. کیونکہ وداؤٹ مقصد آپ بہت دیر تک الجھتے رہیں گے، ان سب چیزوں سے نکلنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتے رہیں گے. اور اگر آپ مقصد بنا لیں گے کوئی، تو آپ کو بہت آسانی سے وہ اپنی طرف کھینچ لے گا اور ان سب چیزوں سے آپ فوراً نکل آئیں گے. ٹھیک ہے. یہ بہت امیزنگ ٹپ ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اپنے معاملات میں بہت الجھ چکے ہیں اور آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، تو کوئی ایک مقصد چنیں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو چھوٹا نہ سمجھیں، جب کہ وہ آپ کو بہت بڑی بڑی خوشیاں دیں. فار ایگزامپل کہ میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں یہاں پہ، کہ کافی دن پہلے میں نے ایک ویڈیو میں شیئر بھی کیا تھا سنو کا شاور. تو میں کافی دن پہلے میرا موڈ تھوڑا سیڈ تھا، رات کو میں اسی طرح سوئی کہ سیڈ ہی چل رہا ہے موڈ ذرا. صبح میں اٹھی تو میرا بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا تھا کہ میں بچوں کو اسکول تک چھوڑنے جاؤں. واک ڈسٹینس پہ ہی ہے اسکول، تو بڑے کریزی سے مزہ آتا ہے یعنی جاتے ہو بچوں کو چھوڑنے، لیکن بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا تھا. اور یہ ابھی میں چیزیں سوچ رہی تھی کہ چلو میاں کو جگا دوں گی، اینڈ ٹائم پہ وہ چھوڑائیں گے میں ناشتہ کروانے کے بعد بچوں کو. تو میں باتھ روم گئی وضو کرنے کے لیے، ابھی نماز کا ٹائم تھا. تو نماز کے فوراً بعد بچوں کو جگا لیتے ہیں ہم کہ جس چیز سے نماز ادا کرنی ہے تو وہ کر لیں، اور اسکول کی تیاری کرتے ہیں ساتھ ہی. تو میں باتھ روم میں گئی اور میں نے کھڑکی سے دیکھا سنو کا شاور ہو رہا تھا، اور اتنا خوبصورت منظر لگ رہا تھا کہ میری روح تک اندر باغ ہو گئی. مقصد بتانے کا یہاں پر یہ ہے کہ جو چیز آپ کے دل کو اچھی لگتی ہے، مجھے سنو شاور دیکھنا بہت ہی اچھا لگتا ہے. اور میں انتظار کرتی ہوں ہر سردیوں میں کہ جب سنو کا شاور ہوگا اور سنو ایسے ہر چیز سفید دکھے گی تو کیا آئیڈیل منظر ہوگا وہ. تو موڈ کتنا خراب تھا، اور صرف ایک منظر کو دیکھنے کے بعد آپ کا موڈ کیا آپ کی روح تک خوش ہو جاتی ہے. تو یہاں پر نوٹ کریں کہ ہر چیز، چاہے کسی بھی بات سے آپ کا موڈ اپ سیٹ ہوا تھا، ہر چیز پیچھے رہ جاتی ہے، اور آپ کے دل کی جو ٹھنڈک، آپ کی جو آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتی ہے، آپ کی خوشی، وہ آپ کو بس ہر جگہ دکھتی ہے آپ کو، اور باقی کچھ بھی یاد نہیں رہتا. اور سیکنڈ یہ ہے میرا کہ میں ہر صبح جب میں بچوں کو چھوڑ کے آتی ہوں، تب میں آ کے اپنا پراپر ناشتہ کرتی ہوں. اور میں اس لیے اپنی پسند کا ناشتہ کرتی ہوں اور اپنے ٹائم سے کرتی ہوں، ٹائم لے کے اچھا خاصا، تاکہ میں سارا دن خوش رہوں. اور ناشتہ میرا بالکل شاہی نوابوں کی طرح پھر میں رکھتی ہوں. اس میں آئٹم میں میٹھا بھی کھاتی ہوں ساتھ، ہر قسم کا جو میرا دل چاہتا ہے نا، میں وہ چیزیں لازمی اپنے پاس رکھتی ہوں. اور اگر کبھی ان میں کوئی چیز کم ہو جاتی ہے تو مجھے بے چینی سی ہونے لگتی ہے، اور میں اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتی، میں خود جا کے لے آتی ہوں کچھ بھی کام ہو جائے. تو یہ ہے کہ صبح اگر آپ انرجیٹک ہو جائیں گے نا، آپ اچھے سے ناشتہ کر لیں گے، اپنی پسند، اپنی خوشی کو سامنے رکھ کر آپ وہ چیزیں کھائیں گے جو آپ کو پسند ہے، تو سارا دن آپ ہیپی رہیں گے. اور آپ کی وجہ سے آپ کی پوری فیملی ہیپی رہے گی، کیونکہ آپ کا موڈ اچھا ہوگا، آپ خوش ہوں گی تو آپ کی فیملی بھی آپ کی وجہ سے خوش ہوگی. آپ ان کو پازیٹیو وائبس دیں گی تو وہ بھی خوش رہیں گے. تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے آپ کو کتنا ٹائم دیتے ہیں، آپ اپنی ذات کو کتنا آگے رکھتے ہیں. خود کو آگے رکھیے، خود کو خوش کیجیے، پھر ہی آپ کسی اور کو خوش رکھ سکیں گے. تو باقی اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تو خوش رہیے اور آسانیاں پیدا کریں اپنے لیے بھی اور لوگوں کے لیے بھی. اور ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.